बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सऊदी अरब की 5 अहम तरीन ख़बरें। आज 7 अप्रैल 2020 है। क्या रमज़ान और ईद उल फितर पर भी कर्फ्यू होगा? इससे रिलेटेड भी खबर इस वीडियो का हिस्सा है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली मरतबा आए हैं तो हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल का बटन लाजमी दबाएँ और वीडियो लाइक लाजमी कर लें। पानी का बिल जमा न कराने पर मीटर बंद नहीं होंगे। सऊदी अरब में नेशनल वाटर कंपनी ने ऐलान किया है कि पानी का बिल जमा न करने वाले सार्फिन के मीटर बंद नहीं किए जाएंगे। अगर किसी वजह से किसी का मीटर बंद कर दिया गया हो तो उसे खोल दिया जाएगा। ये सहूलत वबा से पैदा होने वाले बहरान को मद्देनज़र रखकर दी जा रही है। अखबार 24 के मुताबिक नेशनल वाटर कंपनी के डिप्टी चेयरमैन ने ये बात रोज़नामा खलीजिया चैनल के मरूफ प्रोग्राम को इंटरव्यू देते हुए बताई। नेशनल वाटर कंपनी के डिप्टी चेयरमैन ने मज़ीद कहा कि सार्फिन की सहूलत के लिए तय किया गया है कि वाटर कंपनी बिल अदा न करने वाले का मीटर बंद नहीं करेगी। कंपनी ने अपने तौर पर इन तमाम इलाकों में बंद वाटर मीटर खोल दिए हैं जहां 24 घंटे का कर्फ्यू है। ये सहूलत इन इलाके के सार्फिन के लिए भी है जहां जुज़वी कर्फ्यू है। उनका कहना था कि अगर किसी का मीटर अभी तक बंद हो तो वो पहली फुर्सत में इसे खुलवाने की ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकता है। उन्होंने कहा कि दरख्वास्त के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर मीटर खोल दिया जाएगा। दरख्वास्त नेशनल वाटर कंपनी की वेबसाइट पर भी दी जा सकती है। टोल फ्री नंबर 92000174 पर रब्ता करके भी जमा कराई जा सकती है। चेयरमैन के मुताबिक इस वक्त पूरा माशरा वबा बहरान में मुब्तला है। हर एक किसी न किसी मुश्किल में है। सब लोग ज़्यादा वक्त घरों में गुजार रहे हैं। ऐसे में पानी की ज़रूरत आम दिनों के मुकाबले में ज़्यादा है। कंपनी ने दरपेश सूरत हाल के मद्देनज़र पानी की सप्लाई भी बढ़ा दी है। क्या रमज़ान और ईद उल फितर पर भी कर्फ्यू होगा? सऊदी वजारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद ने कहा है कि मुतअद्दिद शहरों में 24 घंटे कर्फ्यू का फ़ैसला इंतहाई अहम और मुफीद रहेगा। इससे रहायशियों को वबा से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना मकसूद है। सबक वेबसाइट के मुताबिक एक सेटेलाइट टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि एहतियाती तदाबीर पर माशरे का 50% हिस्सा अमल कर रहा है, जबकि बाकी आधा हिस्सा पहले जैसी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए है। उन्होंने कहा है कि सुबह के औकात जब कर्फ्यू नहीं था तब मुख्तलिफ मार्केटों में लोगों का अज़दहम हो जाता था। हमारे पास रिपोर्ट्स हैं जिससे साबित हो रहा है कि लोग हदायत की पाबंदी नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि शॉपिंग सेंटर्स और सुपरमार्केट में लोगों की भीड़ हमारे लिए परेशान कुन है। ये इंतहाई ख़तरनाक है, जिससे ज़्यादातर कोशिशें बेसूद हो रही हैं। उन्होंने कहा है कि वजारत सेहत की हदायत और कर्फ्यू का बुनियादी मकसद ये है कि लोग घरों तक महदूद रहें, इंतहाई नागुज़ीर हालात में बाहर निकलें, मगर अफसोस इस पर मुकम्मल तौर पर अमल नहीं हो रहा। तर्जुमान से पूछा गया कि क्या इस साल रमज़ान उल मुबारक और ईद उल फितर कर्फ्यू में गुजरेंगे। इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा कि दुनिया वबा पर काबू पाने के करीब नहीं, और इस वक्त सऊदी अरब इस दुनिया का हिस्सा है। हम हफ्तों की बात नहीं कर रहे बल्कि महीनों की बात कर रहे हैं। वबा पर काबू पाने के लिए कई महीने लग सकते हैं। उन्होंने खबरदार करते हुए कहा है कि लोग अगर हदायत और एहतियाती तदाबीर पर अमल नहीं करेंगे तो हज़ारों अफराद इस वबा की जद में आ जाएंगे। ये महज ख्याली बातें नहीं बल्कि हकीकत है। उन्होंने बताया है कि वबा का एक मरीज़ हज़ारों अफराद को मुंतकिल करता है, इसीलिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करना ज़रूरी है। सऊदी अरब में वबा के मज़ीद 147 मरीज़ों की तस्दीक। सऊदी वजारत सेहत ने वबा पोर्टल में ताज़ा दादोशुमार जारी करते हुए कहा है कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में वबा के मज़ीद 147 केस की तस्दीक हो चुकी है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत का कहना है कि नए केसेस के बाद मरीज़ों की कुल तादाद बढ़कर 2752 हो गई है। पोर्टल के मुताबिक सबसे ज़्यादा केसेस रियाज में पैदा हुए, जहां मरीज़ों की तादाद 56 है, जबकि मक्का में तादाद 21 बताई गई है। इसी तरह जद्दा में 27, मदीना मनव्वरा में 24, कतीफ में 8, दमाम में 4, अलखबर में 2, खमीस मशीद में 3, रास तनोरा और बदाहा में 1 मरीज़ का इजाफा हुआ है। इससे कबल वबा पोर्टल पर जारी होने वाली अपडेट में नए मरीज़ों की तादाद 82 थी, जबकि कुल तादाद 2605 बताई गई।
یاد رہے کہ سعودی وزارت صحت نے وبا پورٹل جاری کی ہے جس میں دن میں کئی مرتبہ مریضوں کی تعداد اپڈیٹ کی جاتی ہے۔ وبا کے مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد کے باعث وزارت داخلہ نے ریاض اور جدہ سمیت کئی شہروں میں کرفیو کا دورانیہ بڑھا کر 24 گھنٹے کر دیا ہے۔ جدہ میں 2 سپر مارکیٹس کو بند کر دیا گیا۔ جدہ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ وبا کی تصدیق کے بعد الاسلام مال میں دنیوب سینٹر اور الاسلامیہ محلے میں ذات قوم نامی سپر مارکیٹ کو بند کر دیا گیا ہے۔ میونسپلٹی نے گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران مذکورہ شاپنگ سینٹرز میں جانے والوں کے لیے احتیاطی تدابیر کے طور پر 2 ہفتوں کے لیے خود کو محدود کرنے کا مشورہ بھی دیا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ مذکورہ سپر مارکیٹوں میں کام کرنے والے 2 کارکنوں میں وبا کی تصدیق ہوئی ہے جنہیں قرنطینہ سینٹر منتقل کر دیا گیا ہے۔ میونسپلٹی نے بتایا کہ واقعے کی تفصیل وزارت صحت کی متعلقہ کمیٹی کو بتا دی گئی ہے جس نے دیگر کارکنوں کو بھی محدود کر دیا ہے جبکہ ان کے وبا ٹیسٹ بھی لیے جا رہے ہیں۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ خوف و ہراس پھیلانے کی ضرورت نہیں، محض احتیاطی تدابیر کے طور پر سخت اقدامات کرنے پڑ رہے ہیں۔ طائف میں انٹر کانٹیننٹل ہوٹل قرنطینہ سینٹر میں تبدیل۔ طائف میں انٹر کانٹیننٹل ہوٹل قرنطینہ سینٹر میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ یہاں بیرونی ملک سے آنے والے شہریوں کے علاوہ وبا کے دیگر مریضوں کو طبی نگرانی میں رکھا جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق طائف محکمہ صحت کے ترجمان نے کہا ہے کہ محکمہ صحت نے پورا ہوٹل کرائے پر حاصل کر لیا ہے۔ یہ طائف کا 5 اسٹار ہوٹل ہے جس میں مریضوں کی نگرانی ہوگی۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہوٹل کے ساتھ معاہدہ کرنے کے بعد وزارت صحت کی طرف سے مختلف شعبوں کے ماہرین کی ٹیم نے ہوٹل کا دورہ کر کے ہر طرح سے اطمینان کر لیا ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ہوٹل میں کمروں کا جائزہ لینے کے علاوہ طبی عملے کی رہائشی، مریضوں کو پیش آنے والی سہولیات اور متعدد بیماریوں کے حوالے سے مقررہ ضابطوں کا بھی جائزہ لیا گیا ہے۔ محکمہ صحت کے ترجمان نے کہا ہے کہ 5 اسٹار ہوٹل کو منتخب کرنے کی وجہ یہ ہے کہ وبا کے شعبے میں یہاں آنے والے مریضوں کو یہ احساس نہ ہو کہ وہ محصور کر دیے گئے ہیں، انہیں ہر طرح کی سہولت اور آرام مہیا رہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ طبی تقاضوں کے علاوہ ہوٹل میں کچھ اضافے کرنے کے بعد بہت جلد اس میں مریضوں کی میزبانی کی جائے گی۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ہوٹل میں 100 کمروں کے علاوہ فیملی کے لیے الگ اپارٹمنٹ ہیں۔ ہوٹل کے تمام کمروں کے علاوہ طبی عملے کی کام کرنے کے مقامات کو جراثیم سے پاک کیا جا رہا ہے۔ G20 کے اعلامیے میں دی گئی 8 تجاویز۔ سعودی عرب کی قیادت میں G20 کے تینوں گروپوں نے آن لائن اجلاس کے بعد مشترکہ اعلامیہ جاری کیا ہے۔ اعلامیہ کے مطابق روزگار پر وبا کا اثرات کم کرنے کے لیے 8 تجاویز پیش کی گئی ہیں۔ اعلامیہ میں اجلاس کے شرکاء نے خواتین کے مسائل حل کرنے، عمدہ کارکردگی کو یقینی بنانے اور اسامیوں میں کمی سے پیدا ہونے والی مشکلات کو حل کرنے کا عندیہ دیا ہے۔ ویب سائٹ کے مطابق بزنس گروپ، لیبر گروپ اور سوشل گروپ نے مشترکہ اعلامیے میں امر پر زور دیا کہ G20 کے قائدین نے سربراہ اجلاس کے موقع پر جن عزائم کا اظہار کیا تھا انہیں عملی جامہ پہنایا جائے۔ G20 کے تینوں گروپوں نے قائدین سے کہا ہے کہ وہ 8 موضوعوں پر ہنگامی بنیادوں پر کام کریں۔ اجروں اور اجیروں اور سول سوسائٹی کے مؤثر شخصیات کو فیصلے میں شریک کیا جائے، خصوصاً خواتین کو فیصلہ سازی کا زیادہ سے زیادہ موقع دیا جائے۔ وبا سے خواتین اقتصادی طور پر بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہیں، انہیں کم تنخواہ، غیر رسمی اور عارضی اسامیوں پر کام کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ مختلف شعبوں میں لاکھوں کارکنان کو غربت، ملازمت اور قرضوں سے نجات دلائی جائے، خصوصاً خواتین، بوڑھے اور ہنرمند اس آزمائش میں بہت زیادہ ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی 7 اپریل 2020 کی اہم ترین خبریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اسی طرح مزید سعودی عرب کی ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ہمارے چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن لازمی دبائیں اور ویڈیو کو لازمی لائک کر لیں، کیونکہ ہم نہ صرف سعودی عرب کی ڈیلی اپڈیٹس دیتے ہیں بلکہ تمام عرب کنٹریز کی اپڈیٹس ڈیلی کی بنیادوں پر آپ کو اردو اور ہندی میں پیش کرتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیروں کا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔